हेलो माय फ्रेंड्स, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं हमारे पार्ट 2 हार्ड लाइन की पार्ट 2 की तरफ। दोस्तों, पिछली दफ़ा वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई थी, 10 मिनट की वीडियो करीबन हो गई थी। तो बहुत सारे लोग, मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूं कि ज़्यादा लंबी वीडियोस को पसंद नहीं करते, लेकिन अगर वो जो वीडियो है वो टूट जाती तो फिर इस तरह आपको भी समझ नहीं थी आनी कि पता नहीं क्या हो रहा है। तो इसलिए मैंने उसे थोड़ा सा लंबा होने दिया। अगर आपको कोई 8, 9 या 10 मिनट की कोई वीडियो मिल जाती है तो आप उसे प्लीज़ ज़रूर देखा करें, उसमें कुछ ना कुछ आपके लिए अलग इन्फॉर्मेशन होती है। और देखा जाए तो बहुत से और भी चैनल हैं, आप उन्हें भी देखते होंगे, उन्हें भी आपने सब्सक्राइब किया होगा, तो आप मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें, आपको इसमें से भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। तो अभी तो मैं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बस जितने भी हैं सब इन लाइनों पे रहते हैं, लेकिन इसके अंदर का जो एक हैंड एनालिसिस करने का जो तरीका है वो नहीं बताते। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि भी आपको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा, जो इसमें न्यू है वो भी इन लाइनों को देख लें, सोच लें, समझ लें। उसके बाद मैं आप लोगों को इसके एनालिसिस का तरीका बताऊंगा। तो अभी जो है मैं अपने एनालिसिस का तरीका भी थोड़ा नीचे रखूँगा, थोड़ा लो रखूँगा, जिसमें आप लोगों को पता चल जाए कि इजीली कि ये क्या जो है हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब हर कोई पामिस्ट तो नहीं है और हर किसी के पास इस तरह की इन्फॉर्मेशन भी नहीं होती। तो इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि मैंने ये इल्म कैसे हासिल किया, इसके ऊपर मैं कैसे इसको जानता था। तो ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ताकि आप लोगों को में से अगर कोई इस फील्ड में आना चाहता है, फील्ड मतलब इसको पसंद करता है, इसको हासिल करना चाहता है, ये बहुत अच्छी वो समझता है चीज़ है, तो वो मेरी वो वीडियो भी ज़रूर देखे ताकि उसको काफ़ी उसमें से बेनिफिट मिल सके। तो अब मैं चलता हूँ दोस्तों माइंड लाइन की तरफ। तो माइंड लाइन में मैंने आप लोगों को बताया था कि माइंड लाइन एक तो ऐसे चलती है मिल के, और दूसरी मैंने आप लोगों को बताया था कि कुछ अलग पैटर्न लिए भी ऐसे चलती है, और तीसरा मैंने आप लोगों को बताया था कि कुछ माइंड लाइन तो ऐसे सीधी होती हैं और कुछ जो माइंड लाइन हैं वो ऐसे नीचे मून माउंट की तरफ भी मुड़ती हैं। तो दोस्तों, मैंने उनका जिक्र किया था कि जो मून माउंट की तरफ मुड़ती है, मतलब वो बंदा राइटर के ज़मरे में आ सकता है, राइटर बहुत अच्छा बन सकता है, उसमें सोचने की जो सलाहियत है, जो जिसे हिंदी में काल्पनिक सलाहियत कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा उसमें बढ़ जाती है। तो वो बंदा लिखने वाला राइटर बन सकता है, वो कुछ भी लिख सकता है, कुछ भी जो है वो अपने जहन से सोच के अपनी जो कलम है उससे लिख सकता है, तो वो बहुत ही इसमें कामयाब हो सकता है। तो अगर किसी की जो लाइन है वो बिल्कुल ऐसे सीधी है, पूरे हाथ को काट रही है, ऐसे पूरे हाथ में जा रही है, तो यानी कि वो बहुत ज़्यादा शार्प माइंड है, बहुत ज़्यादा उसका अच्छा माइंड है। और मैंने बताया था कि अक्सर लोगों की जो जो हेडलाइन है वो बस ऐसे आकर रुक जाती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई उनका उनका तो माइंड ही नहीं है, उनका तो माइंड बहुत ज़्यादा छोटा है। तो ये इस तरह की कोई बात नहीं। मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर किसी की सन के ऊपर अगर या सैटर्न के ऊपर अगर रुक जाती है तो ये भी एक अच्छा इंडिकेटर है, वो भी लोग ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं जो पूरी लाइन वाले भी अक्सर नहीं कर पाते। तो ये इसमें कोई नहीं है, आपकी लाइन अच्छी हो, जिससे हिंदू वामिस्ट्री में कहते हैं यानी कि दोष मुक्त ना हो, दोष वाली ना हो, तो यानी कि इसमें कोई भी बैड इफेक्ट नज़र ना आए, कोई आईलैंड ना हो, कोई काटने वाली लाइन ना हो, बिल्कुल यानी कि मैं आपको बना कर दिखाता हूँ, ऐसे लाइन चले ऐसे और ऐसे मिले ऐसे। अगर मिल भी रही है तब भी ठीक है, अगर वो अलग है थोड़ी तो तब भी ठीक है। तो अब इसके बाद मैं चलता हूँ हेडलाइन की मज़ीद जो स्ट्रक्चर बनते हैं उनके ऊपर। आप लोगों ने कई दफ़ा क्या देखा होगा दोस्तों कि अगर किसी की माइंड लाइन ऐसे चल रही है ऐसे, तो वो यहाँ तक तो चली, लेकिन उसके बाद वो यहाँ से ऊपर से, या ऊपर नहीं तो नीचे से ऐसे एक अलग इतना सा फिर स्ट्रक्चर लेकर जा रही है। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो ये कि वो पहले ही बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, बहुत ज़्यादा अपने आप को बस, वो ईगो भी इनमें थोड़ी देखी गई है, तो ये किसी की बात नहीं मान कर चलते। अब क्या है कि उसकी जो लाइफ है वो 35 के बाद जो है वो आप लोग देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ा, यहाँ पर आकर देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ा जो है 40 के करीब करीब एक ये जो एक अलग पैटर्न लेकर लाइन एक नीचे से चल रही है, मतलब एक बहुत बड़ा एक उनकी जो ज़िंदगी है उसमें एक वो बहुत बड़ा मोड़ लेकर चले हैं आगे। इनके कोई भी इसमें हर्डल आ सकती है, कोई भी इसमें मेहनत की वजह से स्ट्रगल कर इन्हें इस ज़मरे में बहुत करनी पड़ सकती है। यानी कि जिस तरह बंदा कहता है कि यार बस कह लो कि नया जहन लेके आए, एक नई लाइफ शुरू की है, ये भी इसी तरह है कि ये लोग अपना एक एक फील्ड जो लगे होते हैं उसमें छोड़ के एक नया जो अपना जहन है, एक नई लाइन जो है चूज़ करते हैं और फिर उसके ऊपर अमल करते हैं जब तक इनकी लाइफ है।
تو یہ کچھ اس طرح کی انڈیکیشن ہے، لیکن یہ تھوڑی بیڈ انڈیکیشن ہے، کیونکہ لائن کو ٹوٹنا نہیں چاہیے، کیونکہ لائن ٹوٹتی ہے مطلب اس بندے نے اس ایج میں آ کے بہت مشکل اٹھائی ہے، اسے کوئی بھی جو ہے ذہنی تناؤ، ذہنی ٹینشن، کوئی بھی ایکسیڈنٹ وغیرہ دیکھنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس میں آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، آپ اپنے مائنڈ کو دیکھیں، آپ اپنی نیچر کو دیکھیں کہ آپ دوسروں کے ساتھ کس طرح کا بیہیویئر کر رہے ہیں۔ تو آپ جب اپنے بیہیویئر کو، اپنے آپ کو ٹھیک کرنے لگ جائیں گے، میں آپ کو بتا دوں گا کہ ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کی جو لائن ہے وہ اپنی لائن پہ جو بالکل ٹھیک ہیں وہ بننے لگ جائیں گی۔ تو اس کے بعد دوستوں میں چلتا ہوں کہ اگر کسی کی مائنڈ لائن کے اوپر آئی لینڈ بنا ہو، یعنی کہ آپ کی اگر مائنڈ لائن یہاں سے شروع ہو رہی ہے یا اوپر سے شروع ہو رہی ہے، کہیں سے بھی شروع ہو رہی ہے، اور آپ کی مائنڈ لائن پہ کوئی بھی ایسا آئی لینڈ، ایسے کوئی بھی یہاں پر بھی ہو سکتا ہے، یہاں پر بھی ہو سکتا ہے، یہاں پر بھی ہو سکتا ہے، کہیں پہ بھی ایک آئی لینڈ ہے، تو دوستوں آئی لینڈ آپ کو بتایا گیا کہ آئی لینڈ اسٹرکچر ٹھیک نہیں ہے۔ مطلب اگر کسی کی زندگی میں یہاں پر آئی لینڈ ہے اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑا ہے یا بہت چھوٹا ہے، کتنا ہے، تو یعنی کہ اگر یہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے تو وہ 25 کے بعد شروع ہو رہا ہے، تو تقریباً 30 تک جا رہا ہے، یا یعنی کہ بہت لمبا آئی لینڈ اگر آپ کو ایک نظر آ رہا ہے، تو ہم اس کی پریڈکشن اس طرح کرتے ہیں کہ ہم پہلے تو دیکھتے ہیں کہ لائن کتنی زیادہ ڈارک ہے، لائن کتنی زیادہ جو ہے اپنا جو پیٹرن ہے وہ اچھا لے کر جا رہی ہے، اس کے اوپر کوئی اور کاٹنے والی لائن نہیں ہے، لیکن ایک آئی لینڈ موجود ہے، یا اگر آئی لینڈ کے بعد اگر اس لائن کے اوپر ایک ایسی اسکیئر بن جائے، اگر اسکیئر اس کے اوپر نہیں، اگر اس یعنی کہ اس یہ جو آئی لینڈ ہے اس کے اوپر ایک اسکیئر بن جائے، ایسے بھی دیکھا گیا ہے، تو کیا ہوتا ہے اس کے اوپر مشکل تو اس وقت میں آتی ہے، لیکن یہ جو اسکیئر ہوتا ہے یہ اسے بچا لیتا ہے۔ بچا کیسے لیتا ہے؟ آپ لوگوں نے اکثر ایکسیڈنٹ میں سنا ہوگا، بھائی ساری گاڑی تباہ ہو گئی، وہ اکیلا بچ گیا۔ تو اس طرح کے بہت سارے واقعات، آج کل کی تو واٹس ایپ بھی بہت تیز ہے، اس طرح کی بہت سی ویڈیوز، ان گنت ویڈیوز آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی، تو یہ اس طرح کی انڈیکیشن ہوتی ہے کہ اگر اس کے اوپر اسکیئر بن جائے تو وہ آپ کو اس سے بچا لیتی ہے۔ تو یہ اچھا سائن نہیں مانا جاتا، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ ہر ایک کی ہاتھ میں ہو، یہ کسی بھی ہینڈ میں ہو سکتا ہے، اس کے کوئی ایسا اگر کوئی ایکسیڈنٹ، کوئی چوٹ وغیرہ کا نہیں ہے، تو وہ اس سے فیملی ریلیٹڈ بھی کچھ ہو سکتا ہے، اس کے آپ ہاتھ کو دیکھ کر، اس کے جو لائن کا پیٹرن ہے اس کو دیکھ کر یہ پریڈکشن کر سکتے ہو کہ یہ اس کو کوئی پیار کا مسئلہ ہے اس کا، یعنی کہ خود پرسنل ہے، کوئی گھر والوں کی وجہ سے ہے، یا کوئی بھی اس کے ساتھ کوئی ایکسیڈنٹ ریلیٹڈ پرابلم ہے، تو اس کی جو ہاتھ ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے کوئی ایسا سائن دیکھا کہ یعنی کہ اسے آئی لینڈ بن رہا ہے، یعنی کہ اگر کسی کے یہاں پر آئی لینڈ ہے، اور کیا ہے کہ ایک لائن جو آپ کی ہارٹ لائن کی طرف سے کوئی ایسی لائن آ رہی ہے، ایسی جسے ہم اچھا نہیں مانتے، اور یہ اس کو کاٹ رہی ہے ایسے، تو یہ جو لائن اس کو ایسے کاٹ رہی ہے، مطلب کہ آگے ہی آئی لینڈ ہے، اور یہ ہارٹ لائن کی طرف سے مطلب کاٹتی ہوئی آ رہی ہے، مطلب کوئی لو ریلیشن، کوئی مسئلہ تھا جس میں اس کا دل ٹوٹا، اور وہ بہت زیادہ ٹینشن، آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کوئی پاگل پاپی ہوتی ہیں، یعنی کہ انہوں نے لو کیا تھا، اس میں اس کو سکسیس نہیں ملتی تو وہ پاگل ہو جاتے ہیں، تو اس طرح کی ان میں کوئی چیز ہوتی ہے، لیکن ہم اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو بھی لائن ہے جس میں یہ آئی لینڈ بنا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جب آئی لینڈ بننے کے بعد کی لائن کیسی ہے، اگر تو آئی لینڈ بننے کے بعد کی لائن بھی اسی پیٹرن سے بہتر جا رہی ہے، مطلب کہ اس کے اوپر مسئلہ آئے گا، زندگی میں مسئلہ آئے گا، لیکن وہ اس مسئلے میں سے نکل جائے گا، اس کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ایسے اگر کوئی زندگی میں مسئلے آ بھی جائیں، تب بھی لوگوں کے ہاتھ میں کچھ ایسی جو سائنس ہوتے ہیں وہ ان کی مدد کر دیتے ہیں، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی جو مائنڈ لائن ہے اس کے اوپر بھائی یہاں پر آئی لینڈ ہے مطلب آپ لوگ مرو گے ہی مرو گے، یا آپ کے کوئی بہت زیادہ بڑا ایکسیڈنٹ ہونے والا ضروری نہیں ہے۔ آپ کے تمام ہاتھ کو دیکھ کر ہم ایک انالیسس کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ اس ایج میں آ کے کچھ یہ ہو سکتا ہے، تو اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی اچھا ایک اور اسکیئر ٹائپ سائن ہے، مطلب وہ آپ کو آپ کی لائف میں اس زمرے میں آ کر آپ کو بچائے گا ہی بچائے گا۔ تو یہ بات ضروری نہیں ہے کہ بھئی آئی لینڈ آ گیا مطلب کسی نے بتا دیا تو اب ختم ہو جانا ہے، زندگی بھئی ابھی بھی جاری ہے، آپ کی آخری سانس تک جاری ہے، آپ اپنی آخری سانس تک کچھ کر سکتے ہیں۔ تو ان باتوں کو ذہن میں سے نکال دیجئے جو نیگیٹو افیکٹ ہیں، تو آپ لوگوں کو میں اس کے اوپر بھی ایک الگ ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا کہ میرے ہاتھ میں بھی بہت سے نیگیٹو افیکٹ دیکھنے کو ملیں گے، میں آپ لوگوں کو اپنے ہاتھ پر بھی ویڈیو بنا کر بتاؤں گا۔ آج بھی ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو گئی ہے، تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ہم کس طرح دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کسی کے برے سائن ہیں تو اچھے سائن بھی ہیں، تو جس سے وہ بچتا رہے گا۔ تو اب دوستوں میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔